बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन निदा नसीम काज़मी के साथ। प्रोग्राम का बुनियादी मकसद है अहद हाज़िर की औरत को दीन इस्लाम के बुनियादी तसव्वुरात से, बुनियादी मसाइल और फ़ज़ाइल से आगाह करना, क्योंकि डेली रूटीन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं कि जिनका हमें सामना करना पड़ता है, और हमें अगर उस मौके पे फ़िक़ही अहकामात मालूम नहीं होते तो अनजाने में हमसे गलतियां हो जाती हैं, और कहीं ना कहीं ऐसा भी हो जाता है कि हमसे ना चाहते हुए भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के ख़िलाफ़ कुछ काम हो जाता है। तो उसके लिए बेहतर क्या है कि हमें बुनियादी मामलात से आगाही हो, और उसके लिए हमें किसी ऐसे इंस्टीट्यूशन का, किसी ऐसे इदारे का या किसी ऐसी प्रोग्राम का रुख करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि जहाँ से हमें वो इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो जनाब, हम दीनी मामलात पे प्रोग्राम करते हैं, फ़िक़ही अहकामात आप सीखते हैं, और हर बुध और जुमेरात शाम 6 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कमोबेश हमारा प्रोग्राम ऑन एयर होता है जिसका नाम है दीन और ख़वातीन। आप गुज़िश्ता चंद वीक से जिस टॉपिक पे कलाम सुन रहे हैं वो है जनाब सफाई, पाकीज़गी, नज़ाफ़त, या आप इसको इस तरह समझ लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ पसंदीदगी का मयार, बिकॉज़ अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वल्लाहु युहिब्बुल मुताहिरीन, कि अल्लाह तबारक व तआला को पाकों से मोहब्बत है, वो सुथरों को महबूब रखता है। तो जब हमें अल्लाह की मोहब्बत चाहिए और हम इसकी जो है हम इसको गर्दानते भी हैं, हम उसको चाहते भी हैं, हम उसे मांगते हैं हम उससे कि अल्लाह तो हमसे राज़ी हो जाए, हमें तेरा कुर्ब नसीब हो जाए। तो जनाब अच्छे बन जाइए, सुथरे बन जाइए, इसके लिए सफाई के अहकाम सीखने ज़रूरी हैं। तो हम इस पर बात कर रहे हैं। कल जो आपने प्रोग्राम देखा वो नजासतों के ताल्लुक़ से था। नजासत यानी अपने आप से जो नापाकी है, जो गंदगी है, उसको दूर करना। अब जब हमने नापाकी और नजासत के हवाले से कल बात की तो जनाब हमने बात की कि नजासतें कौन कौन सी हैं। तो खून, पेशाब, पखाना, क़े, उल्टी, ये जो इस तरह के मामलात होते हैं, या दुखती आँख का पानी, ये सब नजासतें हैं, इनसे हमें दूर रहना है। कपड़ों को कैसे पाक किया जाए? तो अगर गैर मरइया यानी ना नज़र आने वाली नजासत लग गई है और वो सूख गया है, सूखने के बाद वो हुक्म लगता है, तो फिर आपने पूरा कपड़ा एक बाल्टी के अंदर या टब के अंदर रखना है। जारी पानी यानी जो नलके का टैप का पानी है वो भी जारी पानी है, और उसका कोई हिस्सा ऊपर ना रहे कपड़े का। कोशिश कीजिए हाथ से या किसी चीज़ से उसको दबा दें, और फिर जब तक ज़न्ने गालिब ना आ जाए कि पानी नजासत को, नापाकी को बहा के ले गया है, तब तक आपने पानी जारी रखना है, और फिर फाइनली आपका कपड़ा पाक हो गया। लेकिन अगर नजासत सूखने के बाद भी नज़र आ रही है, इसे हमने कहा, शरई जो इस्तिलाह हमने सीखी वो है निजासत मरइया। तो अगर नज़र आने वाली निजासत है जनाब, तो फिर उसका क्या हुक्म होगा? तो उसका ये हुक्म होगा कि उतने हिस्से को धो लिया जाए, नजासत का असर ज़ाइल हो जाए, आपका कपड़ा पाक हो जाएगा। एक और कल हमने बात की कि अगर जग या डोंगे से पानी डाला जा रहा है, जारी पानी नहीं आ रहा, पानी का मसला भी बहुत सारे इलाकों में है, तो अब क्या किया जाए? तो 3 मरतबा जग या डोंगे से पानी लिया जाए, धोया निचोड़ा, धोया निचोड़ा, धोया निचोड़ा, आपका वो कपड़ा पाक हो गया। अच्छा, आज जनाब हम बात को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। क्या अपनी ज़ात तक सफाई को रखना है, पाकीज़गी को रखना है, या अपना अतराफ़ भी साफ़ रखना हमारी ज़िम्मेदारी है? इनफरादी और इज्तिमाई तौर पे शरीयत हमसे क्या तकाज़ा करती है, आज आप सीखेंगे। पाक कपड़े अगर नापाक कपड़ों में मिल जाएं तो अब क्या शरई हुक्म होगा? किसी शय पे नक्शो निगार बने हैं तो उन्हें कैसे पाक किया जाए? इन शॉर्ट कल हमने एक और चीज़ सीखी थी, वो ये कि अगर सॉलिड शय पे नापाकी लग गई है और उसके पोर्स हैं, मसाम हैं उसमें, तो उसको भी आप कपड़े से अच्छी तरह पाक करेंगे। अगर उसको धोया जा सकता है तो उसे 3 मरतबा वैसे ही धो लीजिए, नहीं तो कपड़े से पाक करने पे भी वो पाक हो जाएगी। और अगर प्लेन सरफेस है जैसे ये है, मसाम नहीं है, तो फिर आप 1 मरतबा या 2 मरतबा भी साफ़ करेंगे, गीले कपड़े से साफ़ करेंगे तो वो चीज़ साफ़ हो जाएगी। अच्छा,
ہماری جو آج مہمان اسکالرز ہیں ماشاءاللہ، جو میں نے سوالات آپ کے سامنے رکھے اس تعلق سے ہم سب کی رہنمائی فرمائیں گی۔ مدلل گفتگو، خوبصورت انداز تکلم، عالمہ صفا فاطمہ کو سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ خیریت سے ہو میری اللہ بہن؟ کا برکت۔ ہماری جو دوسری مہمان اسکالر ہیں ماشاءاللہ ہم سب کی جانی پہچانی، نوجوان نسل انہیں بھی پسند کرتی ہے اور تمام لڑکیاں، تمام بہنیں ان سے بھی بہت کچھ سیکھ رہی ہیں اور سیکھنا چاہتی ہیں، انہیں بھی سلام عرض کرتے ہیں۔ آپ کا نام ہے عالمہ عاصمہ بطول۔ السلام علیکم۔ آپ کیسی ہیں میری بہن؟ ناظرین، ہم سب کی خوش نصیبی ہے کہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا جی آپ بھی اتنا کچھ سمجھ لیتی ہیں یا بول لیتی ہیں یا تھوڑی بہت جسارت کر لیتی ہوں، تو وہ ان تمام کا احسان ہے کہ یہ جو مجھے سکھاتی ہیں یا ہمارے علماء کرام کے جن سے ہم سیکھ رہے ہیں، وہ اتنا کھول کھول کے وضاحت کے ساتھ ہر ٹاپک ہمیں سمجھاتے ہیں کہ ہم جیسوں کو بھی بہت ساری باتیں بولنی آ جاتی ہیں، تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کے احسان مند ہیں۔ اور بڑی سعادت کے ساتھ میں ان کو انٹروڈیوس کروا رہی ہوں، مفتی محمد شاہد مدنی صاحب آج بھی ہم سب کی رہنمائی فرمائیں گے۔ السلام علیکم حضرت۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ خیریت سے ہیں؟ جی الحمد۔ ٹھیک، بات ہو رہی ہے جناب نجاستوں کو دور کرنے کے احکامات کے تعلق سے یا نجاستوں کے تعلق سے شرعی احکامات کیا ہیں، تو میں چاہتی ہوں کہ عالمہ صفا فاطمہ آپ کی سمت آؤں، اور ہم نے ایک سیریز کی طہارت کے تعلق سے، آپ نے بھی ماشاءاللہ اپنا خوبصورت حصہ اس میں ڈالا ہے۔ انفرادی اور اجتماعی طور پہ صفائی کیا ہماری ذمہ داری ہے، اور اگر ہماری ذمہ داری ہے تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کن نکات کو زیر بحث لانا چاہیے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، احکام شرعیہ میں سے بعض وہ ہیں جن کا تعلق انفرادی افعال کے ساتھ ہوتا ہے، جیسا کہ روزہ، اور بعض وہ ہیں جن کا تعلق اجتماعی افعال کے ساتھ ہوتا ہے، جیسا کہ حج۔ بعض وہ ہیں کہ جن میں دونوں پہلو ہمیں نظر آتے ہیں، جیسا کہ نماز کا معاملہ ہے کہ اگر یہ جماعت کی صورت میں ہو تو یہ ایک اجتماعی عمل ہے، اور اگر انفرادی طور پر پڑھ رہے ہوں تو ہر فرد کی الگ الگ یہ فعل ہے جس کو ادا کرتے ہیں۔ اور یہی ہمارے دین کا حسن ہے کہ اجتماعی افعال کی طرف بھی ہماری رہنمائی فرمائی ہے اور اجتماعی افعال میں بھی ہماری رہنمائی فرمائی ہے، اور اسی طرح بعض اوقات ان دونوں کو جمع بھی فرمایا، اور خود یہی چیز جو ہے وہ انسان کے دیگر معاملات میں بھی ہمیں نظر آتی ہے کہ بعض اوقات ہمارے پرسنل معاملات ہوتے ہیں اور بعض ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ معاشرے کے ساتھ مل کر ہی ہمیں چلنا پڑتا ہے۔ اسی تناظر میں اگر ہم طہارت کے معاملے کو دیکھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ طہارت ہو، نظافت پاکیزگی ہو، صفائی ستھرائی ہو، تو اس میں بھی بعض چیزیں اجتماعی طور پر بھی ان کا خیال رکھنا ضروری ہے، اور بعض ایسی چیزیں ہیں جن میں صرف انفرادی افعال کو دیکھا جاتا ہے یا اس کا حکم دیا گیا ہے۔ انفرادی افعال کی اگر میں بات کروں تو غسل کرنا، وضو کرنا، اپنے پاکیزگی کا، طہارت کا اہتمام کرنا، اسی طرح ناخن تراشنا، بال بکھرے ہوئے ہوں تو ان کو سنوار کر رکھنا، اور اسی طرح مسواک وغیرہ کا جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا، یہ انفرادی افعال ہیں جو کہ صفائی ستھرائی سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کا بھی شریعت مطہرہ مطالبہ کر رہی ہے۔ بعض اوقات یہی صفائی ستھرائی اجتماعی صورت اختیار کر جاتی ہے، جیسا کہ اپنے گھر کی صفائی کا اہتمام کرنا، اپنے محلے کی صفائی کا اہتمام کرنا، اور اپنے گرد و پیش کو بھی صاف ستھرا رکھنا، اور شریعت مطہرہ اس کا بھی ہم سے تقاضا کرتی ہے۔ الحاصل دین اسلام جو ہے وہ اس بات کا بھی داعی ہے کہ انسان اپنی بھی صفائی ستھرائی کا خیال رکھے، اور اس بات کا بھی تقاضا کرتا ہے کہ اپنے گرد و پیش کو، گرد و نواح کو بھی صاف ستھرا رکھا جائے اور پرامن بھی بنایا جائے اور صاف ستھرا بھی رکھا جائے۔ اسی لیے سرکار نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا النظافۃ من الایمان، نظافت جو ہے وہ ایمان سے ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعمال مبارکہ پر اگر ہم غور کریں تو مسواک جو ہے وہ وضو میں فرض قرار اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں دی، کتاب اللہ میں اس کی فرضیت کا حکم نہیں ملتا، لیکن پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو محبوب عمل قرار دیا اور خود اس کا اہتمام بھی فرمایا اور کثرت سے اہتمام فرمایا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انفرادی صفائی ستھرائی کا خیال رکھنے کا حکم بھی دے رہے ہیں اور عمل بھی کر دکھا رہے ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ راستے سے ایذا رسا چیز کا ہٹا دینا، تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا، یہ ایمان کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عمل مبارکہ کو اگر ہم دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ
ایک مقام پر کسی جگہ لعاب کے اثرات تھے راستے میں، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دستے مبارک سے اس کو صاف فرمایا، جس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی صفائی ستھرائی کا بھی درس دے رہے ہیں، عمل کر کے بھی دکھا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو معاشرے میں صفائی ستھرائی کا اہتمام کرنا چاہیے اس کا بھی درس اپنے عمل مبارکہ سے دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو نظافت یا صفائی کے تعلق سے تعلیمات ہیں وہ یہ کہ انفرادی اور اجتماعی طور پہ ہمیں صفائی کا خیال رکھنا ہے، نہ صرف ہم خود صاف نہیں بلکہ ہمارا علاقہ، ہمارا گھر، ہماری گلیاں، محلے، پڑوس، یہ سب بھی صاف ہونے چاہیے۔ اچھا، پاک کپڑے اگر ناپاک کپڑوں میں مل جائیں تو اب کیا حکم شرعی ہوگا؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم علیہ۔ دیکھیں جیسے کہ اللہ رب العزت ان لوگوں سے محبت فرماتے ہیں کہ جو پاک صاف رہتے ہیں اور صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتے ہیں۔ اسی طرح حدیث مبارکہ میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین اسلام صاف ستھرا دین ہے، تو تم بھی نظافت اختیار کرو، اور کیونکہ جنت میں صرف وہی شخص داخل ہوگا کہ جو صاف ستھرا رہنے والا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے جو بات کی کہ پاک صاف کپڑے اگر مل جائیں ناپاک کپڑوں کے ساتھ تو پھر اس کا کیا حکم ہے، ان کو پاک کیسے کیا جائے گا؟ سب سے پہلے ان میں سوچ بچار کی جائے گی کہ کون سے کپڑے پاک ہیں اور کون سے ناپاک ہیں۔ ان میں سب سے پہلے رنگ، بو اور اسمیل وغیرہ سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ کپڑا پاک ہے یا یہ ناپاک ہے، تو جو کپڑے ناپاک ہیں ان کو علیحدہ کر لیا جائے گا، اور پھر ان کو پہلے پاک کپڑوں کو دھو لیا جائے، اس کے بعد ناپاک کپڑوں کو دھویا جائے گا، کہ جس طرح سے پاک کرنے کا طریقہ ابھی آپ نے بھی ان شارٹ بتایا، جس طرح سے ان کو جاری پانی کے حکم میں ہوگا جاری پانی میں ان کو دھویا جائے گا، اس طرح سے کہ ایک مرتبہ پانی سے اگر ہم نے کپڑے کو دھو لیا تو پورا تر ہو گیا، اس کو نچوڑ کر اس میں کوئی نجاست کا پانی نہ باقی رہ جائے۔ اس طرح سے اگر 3 بار کریں گے یہ عمل تو اس طرح سے ہمارا کپڑا پاک ہو جائے گا۔ دوسرا یہ کہ اسی طرح ٹب ہے یا پھر بالٹی ہے، اس میں پانی کو جاری کر دیا جائے، کھول دیا جائے، اور پھر اس کے اندر 2 سے 3 بار اسی طرح نچوڑ لیا جائے پانی کو، تو اس طرح سے ہمارا کپڑا صاف ہو جائے گا۔ یعنی کپڑوں کو پاک صاف رکھنا، اپنی جگہ کو پاک صاف رکھنا اس لیے ضروری ہے تاکہ ہمیں اللہ رب العزت کی رضا، خوشنودی اور محبت مل سکے۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ، بلکہ وہ خود بتا رہا ہے کہ مجھے تو ایسے لوگ پسند ہیں۔ تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب اور اس کی محبت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں جناب، تو ہمیں سب سے پہلے، کیونکہ تمام عبادات کو اس نے طہارت پہ موقوف رکھا ہے، تو ہمیں طہارت کا اہتمام کرنا ہے، انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی۔ ایک بریک لے رہی ہیں، ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دین اور خواتین، ندا نسیم کاظمی کے ساتھ ہم سیکھ رہے ہیں احکام دین، اور ہماری عالمات اس تعلق سے ہم سب کی رہنمائی فرما رہی ہیں، عالمہ صفا فاطمہ اور عالمہ عاصمہ بطول آج ہمارے ساتھ آن دی سیٹ موجود ہیں۔ آن بی پر براہ راست مفتی محمد شاہد مدنی صاحب ہم سب کی رہنمائی فرمائیں گے، ہم ان کی سمت چلتے ہیں۔ اور مفتی صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ جو صفائی اور نظافت کے تعلق سے میری بہن عالمہ صفا فاطمہ نے کلام کیا، اور پھر پاک اور ناپاک کپڑوں کا مل جانا، اس تعلق سے کلام ہوا، تو شریعت ہم سے صفائی اور ستھرائی کا، پاکیزگی کا کتنا تقاضا کرتی ہے؟ کیا گھر کا تمام سامان پاک رکھنا ضروری ہے، یا صرف اگر ہم نے صفائی کر لی ہے تو کافی ہے؟ اور اگر کپڑوں کا معاملہ ہو، آپس میں مل جائیں، اس طرح میری بہن نے بتایا، آپ اپنے حساب سے، اپنے انداز میں کس طرح سمجھائیں گے ان تمام معاملات کو؟ رحیم، دیکھیں طہارت کے حوالے سے نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے واضح ارشادات موجود ہیں کہ الطہور شطر الایمان اور النظافۃ نصف الایمان او من الایمان او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو طہارت اور پاکیزگی یہ تو ایک شرعی تقاضا بھی ہے اور فطرت سلیمہ کا بھی تقاضا ہے۔ جب ہم طہارت کی بات کرتے ہیں، عام طور پر اقوام طہارت کی باتیں کرتی ہیں، تو ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ آپ طہارت کی بات کرتے ہیں، اسلام اس سے بڑھ کر نظافت کی بات کرتا ہے۔ یعنی آپ طہارت بدن کی بات کر رہے ہیں، اسلام تو یہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنی عقل کو پاکیزگی عطا کیجئے، اپنے خیالات کو پاک کیجئے، اپنے فکر کو پاک کیجئے۔ پھر اس کے بعد طہارت قلبی کی بات آتی ہے کہ آپ اپنے دلوں کو برے خیالات سے پاک کیجئے، اور نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے دل کی پاکیزگی ہی کے لیے فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ الا وان فی الجسد مضغہ،
इज़ा सलुहत सलुहल जसदु कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसदु कुल्लुहु अला वहियल क़ल्ब, कि जिस्म में गोश्त का एक लोथड़ा है, अगर वो ठीक हो जाए कुल बदन ठीक हो जाता है, अगर वो ख़राब हो जाए कुल बदन ख़राब हो जाता है, और जान लो वो दिल है। तो दिल की पाकीज़गी ये दूसरा दर्जा आ जाता है। और फिर उसके बाद है तहारत बदन। तो मोमिन को चाहिए कि वो कोशिश करे कि मैं अपने अतराफ़ व अकनाफ़ को, अपनी ज़ात को, अपने इस्तेमाल में आने वाली अशिया को और अपने से मुताल्लिक़ा हर चीज़ को साफ़ सुथरा रखूँ। और उसकी वजह यह है कि हम जितने भी आमाल करते हैं उन आमाल की बिना पर हमें रूहानियत हासिल होती है। सही। और रूहानियत का माना यह है कि अल्लाह के फ़रिश्ते और नेक मखलूक़ात आपसे करीब आती हैं और अल्लाह वालों से आपका एक रूहानी रब्त और राबिता कायम होता है। ठीक। तो ये तमाम चीज़ें जो गंदगी है, तहारत, नज़ाफ़त का ख़याल ना रखना है, ये उनके लिए भी सबब अज़ियत होता है और रूहानियत व नूरानियत नहीं मिलती। इसीलिए आप देखिए कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में इत्र को पसंद फरमाया और फरमाया कि मुझे ये पसंद करवाई गई ताकि आप मुअत्तर रहें, वरना तो आपका पसीना मुबारक भी मुअत्तर है और वहाँ पर तो ये तसव्वुर ही नहीं हो सकता। वो हमारे लिए है कि हम भी इन चीज़ों का इस्तेमाल रखें। तो बुनियादी तौर पर अपने घर की अशिया को भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए और ये अंदाज़ा हो जाता है कि किसकी तबीयत में कितनी नज़ाफ़त है उसके अतराफ़ व अकनाफ़ के मामलात को देख कर। दूसरी बात जो आपने मसला शरई पूछा कि अगर नापाक कपड़े पाक कपड़ों में मिल जाएं तो उन्हें पाक करने का शरई तरीक़ाकार क्या है। पहला ये याद रखें कि कोशिश ये करें कि पाक कपड़े अलग हों और नापाक कपड़े अलग हों। ठीक है। उसकी वजह यह है कि जो नापाक कपड़े हैं उन्हें पाक करने का एक शरई तरीक़ाकार है, उसके बगैर वो पाक नहीं होंगे। ठीक है। और जो पाक कपड़े हैं उन्हें आप किसी भी तरीक़ाकार से धोकर उससे मेल दूर कर देते हैं तो वो साफ़ हो जाएंगे, पाक तो वो पहले ही थे। तो पहले हमारी बहनों को चाहिए कि घरों में ये एहतमाम करें कि पाक कपड़े अलग होने चाहिए, नापाक कपड़े अलग होने चाहिए। सबसे पहले पाक कपड़ों को धो लिया जाए, उसके बाद नापाक और मशकूक कपड़े, यानी वो कपड़े जिनके बारे में अंदाज़ा है कि पता नहीं नजासत लगी होगी या ना लगी होगी, उन दोनों कपड़ों को शरई तरीक़ाकार के मुताबिक धो लिया जाए। जो आपने बयान किया है कि या तो माए जारी में धो लिया जाए हत्ता कि यकीन कामिल हासिल हो जाए कि नजासत बह गई होगी, और अगर माए जारी यानी जारी पानी नहीं है तो फिर उस पर पानी डालकर हर बार उसे इस तरह निचोड़ लिया जाए कि आखिरी कतरा तक बह जाए, और तीसरी बार जैसे ही उसे निचोड़ा जाएगा तो वो कपड़े पाक हो जाएंगे। और अगर एक लम्हे में फ़र्ज़ कर लीजिए कि तमाम कपड़े मिल ही गए, एहतियात ना रखी गई, पाक भी और नापाक भी, तो अब इन तमाम कपड़ों को उसी शरई तरीक़ाकार के मुताबिक धोया जाएगा। चूँकि मालूम ही नहीं है कि कौन से कपड़े पाक थे, अब उन पाक कपड़ों को जब आपने नापाक कपड़ों के साथ फॉर एग्ज़ाम्पल मशीन में डाल दिया तो वो पानी नजिस हो गया। अब वो जब पानी नजिस हुआ तो जो पाक कपड़े थे वो भी नजिस हो गए। तो अब इन तमाम को उस पूरे प्रोसेस से शरई जो हम बयान करते हैं कि या तो माए जारी कर दिया जाए कि तमाम कपड़े पाक हो जाएं, या फिर उसी तरह जिस तरह नापाक कपड़ों को धोया जाता है उससे मिलने वाले बकिया कपड़ों को भी उसी तरह धोया जाएगा कि हर कतरा 3 बार जो है वो नुचड़ जाए और फिर उसके बाद उनकी पाकी का हुक्म दिया जाएगा। ये हमने देखा है कि बाज़-औक़ात घरों में एहतमाम नहीं किया जाता, तो बहनों को चाहिए कि ख़ास तौर पर इस बात का एहतमाम रखें कि नजिस कपड़े जुदा होने चाहिए और पाक कपड़े जुदा होने चाहिए, और इस बात की तलकीन कर दी जाए ताकि तहारत का ख़ास ख्याल रहे। क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जब आप दोनों को मिला देते हैं और तहारत हासिल करते हुए उस शरई तरीक़ाकार को बयान नहीं करते या उसको फॉलो नहीं करते जिसे बयान किया गया है, तो उसकी बिना पर जो पाक कपड़े हैं उनके लिए भी नजासत का हुक्म होता है। तो इन तीनों तरीक़ों को पेश नज़र रखते हुए तहारत का हुक्म दिया जा सकता है। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। एक कॉलर हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हुमैरा कैसी हैं आप मेरी बहन? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। निदा मेरे 3 सवालात हैं जी। पहला सवाल यह है कि कपड़े पर खून का धब्बा लग जाए और बहुत कोशिश की लेकिन वो धब्बा दूर नहीं हो सका, तो क्या की सूरत में कपड़ा पाक होगा या नापाक? अच्छा जी। और अगला क्वेश्चन ये है कि नापाक कपड़ा सूखा हुआ था और किसी बच्चे ने पाक कपड़े को उसके अंदर लपेट दिया, वो तर था जो पाक कपड़ा था, तो क्या इस पाक कपड़े को दोबारा धोना जरूरी होगा? अच्छा जी, ठीक है। और मेरा आखिरी क्वेश्चन ये है कि अगर किसी के सामने किसी गंदे मंजर के ऊपर नजर पड़ जाती है और वो अल्लाह के खौफ की वजह से अगर निगाहें हटा ले वहाँ से, तो उसको इसकी क्या फजीलत हासिल होगी ऐसा अमल करने की? इस हवाले से रहनुमाई फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी माजरत मेरी बहन, आप हमें दोबारा कॉल कर सकती हैं, ये लाइन ड्रॉप हो गई है। अच्छा,
किसी शय पे आलिमा सफ़ा फ़ातिमा नक्शो निगार बने हों तो फिर उन्हें कैसे पाक किया जाए? देखिए, पाक करने के सिलसिले में असल उसूल यही है कि असर नजासत को दूर कर दिया जाए, ज़ाइल कर दिया जाए तो चीज़ पाक हो जाती है। और असर नजासत से मुराद ये है कि रंग बू मज़ा जो कुछ भी वहाँ पर कलर है या स्मेल है वो अगर नज़र आ रही है या स्मेल आ रही है वहाँ से, तो उसको दूर कर दिया जाए तो चीज़ को पाक शुमार किया जाता है। जहाँ तक नक्शो निगार का ताल्लुक़ है या जंग आलूद कोई चीज़ हो, तो चूँकि इसके अंदर से कामिल तौर पर नजासत का निकालना मुश्किल होता है और ये इम्कान होता है कि हो सकता है नजासत बाकी रह गई हो। अच्छा। तो ऐसी सूरत में फिर फ़ुक़हा ने ये कलाम फरमाया है कि जिस चीज़ पर जंग हो या बहुत ज़्यादा उस पर नक्शो निगार ऐसे हैं कि उनकी सफाई खाली कपड़े से मुमकिन नहीं है, तो फिर ऐसी चीज़ को धोना ही होगा, बग़ैर धोए वो पाक नहीं होगी। अच्छा। अब हमारे यहाँ आम तौर पर जो फर्नीचर हम यूज़ करते हैं उसमें वो नक्शो निगार उमूमन नहीं होते, लिहाजा या फोमिका वगैरह की लेयर होती है या पॉलिश होती है, तो ऊपर से गीले कपड़े के ज़रिए अच्छा है कि गीले कपड़े से साफ़ कर लिया जाए ताकि असर नजासत कामिल तौर पर ज़ाइल हो जाए तो वो चीज़ पाक हो जाएगी। और अगर इन केस के वो इस तरह के नक्शो निगार उस पर हैं कि वाकई उसमें असर नजासत बाकी भी रह जाएगा और कपड़े से साफ़ नहीं होंगी, तो फिर ये देखा जाएगा कि जिस चीज़ पर ये नक्शो निगार बने हुए हैं उनका ताल्लुक़ बराह रास्त उन चीज़ों को इबादत में मतलब उसका इस्तेमाल होता है, जैसे ज़मीन वगैरह पर या बर्तनों में अगर ऐसे नक्शो निगार हैं तो फिर तो इनको धोना ही होगा। और अगर जैसे फर्नीचर में किसी जगह है तो फिर चूँकि वो बराह रास्त उसकी इन्वॉल्वमेंट जो है वो इबादत में नहीं होती और इसीलिए ऐसी जगहों को चूँकि उनके ऊपर पानी बहाना भी मुमकिन नहीं होता है, तो फिर ऐसी सूरत में जहाँ पर दाग धब्बे नजासत के नज़र आ रहे हैं तो उसको किसी कपड़े से साफ़ कर दिया जाए तो इतना ही काफ़ी होगा। क्योंकि धोना मुमकिन भी नहीं है, पूरा आप बेड या पूरा सोफ़ा कैसे, या कोई और अलमारी है इस तरह की चीज़ें, वो कैसे आप पानी के नीचे लाएंगे? चीज़ है, बर्तन है, हाँ, लिबास है जो या आसानी की से हो जगह सके। है, ये तो डेफिनेटली इसको पाक हर सूरत में होना है। अच्छा। लिहाजा यहाँ पर तो पानी से ही बहाकर अगर नक्शो निगार वगैरह का काम बना हुआ है या जंग आलूद कोई चीज़ है तो उसको तो फिर पानी से ही दूर किया जाएगा। और अगर ऐसी चीज़ है जिसका बराह रास्त नमाज या इबादत वगैरह से कोई ताल्लुक नहीं होता तो फिर वहाँ पर कम अज़ कम वहाँ से, चूँकि अगर उसको ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो कराहत आती है, तो फिर उसको बज़ाहिर उसके जो दाग धब्बे हैं तो उसको तो फिर दूर कर दिया जाए। ठीक है, जितना मुमकिन हो फिर आप उसको साफ़ कर लें क्योंकि बराह रास्त उसका इबादत से ताल्लुक़ नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लाहौर से बात कर रही हूँ, कुलसूम। जी कुलसूम, आपको खुशामदीद कहती हूँ। क्या सवाल है? मेरा सवाल ये है कि अगर किसी वजह से मिसकैरेज हो जाए तो कितने दिनों बाद पाक हो सकते हैं, और उस दौरान अगर कोई तस्बीह या कोई लफ्ज़ का जिक्र करना चाहे तो क्या वो कर सकते हैं या नहीं कर सकते? अच्छा जी, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल की। लाहौर से कुलसूम मेरी बहन साथ थी जी। अच्छा, कालीन है या सोफ़े वगैरह हैं, मैट्रेस है, बेड है, इस पे कोई नजासत लग गई है, कैसे साफ़ किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो कारपेट पर अगर कोई निजासत लग गई है तो फ़ौरन उसको साफ़ करने का आसान तरीका यही है कि गीला कपड़ा लिया जाए, उससे उसको साफ़ किया जाए। उसको 3 बार इस तरह से कि वो जो गीला कपड़ा पहली बार लगाया, फिर उसके बाद दोबारा उसको पाक किया, फिर उसके बाद उसको साफ़ किया, इस तरह से अगर 3 बार करेंगे नजासत को हटाने के बाद, तो फिर जब ये 3 बार अमल करेंगे तो उससे वो जगह पाक हो जाएगी और फिर उसके बाद उसको सुखा लें और उसके बाद इस्तेमाल में लाया जा सकता है। इसके अलावा अगर ये चीज़ें हमारी नजासत वाली हो जाती हैं, गंदी हो जाती हैं, मैली हो जाती हैं, तो फिर उनको बिलखसूस नजासत के हवाले से हम जिक्र कर रहे हैं, तो फिर इनको हम ड्राई क्लीनर के पास भेजते हैं सफाई के लिए। तो फिर वो जैसे भी एसिड्स का इस्तेमाल करते हैं या फिर पेट्रोल का इस्तेमाल करते हैं, तो उनसे ये पूछना ज़रूरी है कि क्या जहाँ तक नजासत गई है यहाँ पर नजासत का शुबा था, तो अगर यहाँ अंदर तक पानी चला गया है, पेट्रोल या फिर जिन भी चीज़ों का वो इस्तेमाल करते हैं, तो अगर तो चला गया है तो फिर हम मुतमईन हो सकते हैं कि हाँ वो चीज़ पाक हो गई है। इसलिए उससे पूछना ज़रूरी है और उसको ये बताना ज़रूरी है कि ये जो बेड या मैट्रेस या जो कुछ भी हम आपको दे रहे हैं, कारपेट वगैरह आपको दे रहे हैं, तो इस पर नजासत है, इसको इस तरह से पाक करना ज़रूरी है। अगर वो पाक हो जाता है तो ठीक है, इसके बाद यानी हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी है। ठीक है। और उसके बाद या फिर इतना साफ़ करने के बाद भी उस पर एक मोटा कपड़ा बिछा दिया जाएगा ताकि अगर कोई शक व शुबा रह जाता है, अगर वहाँ नमाज़ पढ़नी पड़ जाती है तो वहाँ बंदा नमाज़ पढ़ लेता है, लेकिन वो एक मोटा कपड़ा बिछाना ज़रूरी होगा उस पर। ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम, एक कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, बात कीजिए मेरी बहन।
हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी। मुझे सवाल करना था कि जी, मैं उठते बैठते चलते फिरते खाना बनाते दरूद पाक पढ़ती हूँ, तो क्या ये अफजल है ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपने और हमें कॉल। पढ़ना चाहिए? ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम। एक और कॉलर। वालेकुम सलाम। मेरी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है आपका? मेरा नाम आयशा है, सियालकोट से बात कर रही हूँ। जी आयशा। आपसे मेरा क्वेश्चन ये है जी जी कि रमजान में जो रोजे छूट जाती हैं, जी अगर हम जी उसकी सजा ना कर सकें किसी ठीक है। बीमारी की वजह से, मतलब अगर बीमारी कमजोरी है, तो उसकी वजह से हम अगर उसकी सजा नहीं कर सकते, भूख बर्दाश्त नहीं होती है, तो उसमें क्या हुक्म शरई होगा? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल की। आयशा, आपका सवाल भी मैंने नोट कर लिया। एक ब्रेक ले रहे हैं, दुरूद पढ़ते रहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन। बात हो रही है जनाब नजासतों के हवाले से जो अहकामात हैं उन पर। आलिमा सफ़ा फ़ातिमा और आलिमा अस्मा बतूल हमारे साथ मौजूद हैं। ऑन बी पर बराह रास्त मुफ्ती मोहम्मद शाहिद मदनी साहब हम सबकी रहनुमाई फरमा रहे हैं। ब्रेक से कबल बात हुई कि हम जो अपने कपड़ों को ड्राई क्लीन के लिए भेज देते हैं, तो क्या ड्राई क्लीन के लिए भेज देने के बाद हमें यकीन कर लेना चाहिए कि हमारे कपड़े पाक हो गए या नहीं? जी आलिमा सफ़ा फ़ातिमा। जी देखें, नजासत हकीकी यानी नजासत गलीज़ा या खफीफ़ा किसी मकाम पर लग जाए तो इस सिलसिले में ज़ाब्ता ये है कि पानी या किसी भी ऐसे लिक्विड के ज़रिए इसको दूर किया जा सकता है और इसको पाक किया जा सकता है कि जो असर नजासत को दूर करने की सलाहियत रखता हो। जहाँ तक ड्राई क्लीन का ताल्लुक़ है तो इसमें चूँकि वाइट पेट्रोल भी यूज़ होता है, एसिड्स भी यूज़ होते हैं और बसा औक़ात पानी का भी इस्तेमाल होता है। तो बहरहाल चूँकि असल मकसूद असर नजासत को दूर करना है, तो अगर ड्राई क्लीन भी किसी ने करवाया है और उस मकाम से असर नजासत चला गया जहाँ पर नजासत लगी हुई थी, तो इसको पाक ही शुमार किया जाएगा। अच्छा। बाकी इसमें एहतियात के तौर पर यह बात भी जहन में रखी जाए कि मैट्रेस बहुत मोटा चूँकि होता है, तो उसमें अगर आपको ये शुबा हो रहा है कि जो ड्राई क्लीन किया है इससे ऊपर ऊपर की तो नजासत चली गई होगी, लेकिन बहरहाल अंदर फिर भी नजासत होगी, अगर ये डाउट पैदा हो रहा है, ऐसा लग रहा है, तो फिर ऐसी सूरत हाल में वो जो नमाज वगैरह के मामलात हैं तो उसमें फिर ये एहतियात की जाएगी कि अगर कोई उसके ऊपर बैठकर और इशारे से नमाज पढ़ रहा है तो फिर उस सूरत हाल में कपड़ा बिछा लिया जाए उसके ऊपर और फिर नमाज पढ़ ली जाए। लेकिन उसूल बहरहाल मैंने अर्ज़ कर दिया कि असर नजासत दूर हो जाए तो चीज़ को पाक ही तस्वुर किया जाएगा। अच्छा, जो पे जो बेडशीट बिछी है, जो चादर बिछी है, सिर्फ वो काफ़ी नहीं है, एक मोटा कपड़ा या क्या उस मैट्रेस को आजकल मैट्रेस प्रोटेक्टर्स भी मिल रहे हैं, जो गद्दे के कवर जिसके नीचे प्लास्टिक लगा होता है, आपसे भी एक दफ़ा मेरे सवाल से बात हुई थी, वो अगर बिछा लिया जाए तो वो सफिशिएंट करने रहेगा? के बाद वो प्लास्टिक कवर चढ़ा दिया, दोबारा चढ़ा दिया, अब उसके ऊपर जो है वो बेडशीट बिछा दी, वो प्लास्टिक कवर ही काफ़ी है ना। आपने पाक करने के बाद प्लास्टिक कवर बीच में वो हाइल कर दिया, और ऊपर फिर चादर भी आमतौर पर पड़ी हुई ही होती है, वो अगर पाक है तो बिल्कुल उसके ऊपर नमाज, क्योंकि बुजुर्ग ख़वातीन हैं बिल्कुल या हामिला ख़वातीन हैं, तो वो बिस्तर पे मैंने देखा है कि मुशाहिदा है मेरा कि वो नमाज पढ़ती हैं, वो चादर पाक हो जो ऊपर बिछी हो, वो चादर भी पाक होनी ज़रूरी है। अगर वो ना पाक है तो फिर उसको चेंज कर लें। गद्दे वाला मामला हमने इससे आपका मसला हल हो जाएगा। ठीक है जी। अच्छा मुफ्ती साहब, गद्दे के ताल्लुक से और कारपेट, सोफ़ा या दीगर जो हम फर्नीचर इस्तेमाल करते हैं उस ताल्लुक से बात हुई, आप कुछ इजाफ़ा करना चाहेंगे? और ये ड्राई क्लीन वाला जो पॉइंट था मैं चाहती हूँ इस पर भी आप कलाम करें। जी हाँ, देखें बिल्कुल ठीक बयान किया गया है कि जब हम तहारत की बात करते हैं तो उसमें मकसूद असली होता है कि आप नजासत के असर को ज़ाइल कर दें। अब जब फ़ुक़हाए किराम इन मसाइल को लिखते हैं तो वो अपने ज़माने में जो मुरव्वजा उर्फ़ होता है उस उर्फ़ के मुताबिक मसाइल को तहरीर फरमा देते हैं। और आप इस बात को बखूबी समझ सकती हैं कि उर्फ़ मुख्तलिफ़ ज़मानों में तब्दील होता रहता है। तो सबसे पहले तो उसूल मलहूज़े निगाह रखा जाए कि असल है असर नजासत को दूर करना। अब वो जिस भी तरीक़ा कार पर दूर कर दिया जाएगा तो उस चीज़ की तहारत का हुक्म दे दिया जाएगा। अलबत्ता कपड़े के मुकाबले में जो मैट्रेस है या इसी तरह कारपेट है, कालीन है, इसको पाक करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो उसमें अगर तो आपने उसे नमाज के लिए इस्तेमाल करना है तो फिर तो आपको वही
طریقہ کار فالو کرنا ہوگا جو بیان کیا گیا ہے. اگرچہ کلفت ہے لیکن اس کلفت پر بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرمائے گا. اور اگر اس کلفت میں نہیں پڑھنا چاہتے تو پھر آپ اسے کم از کم نماز کے لیے استعمال نہ کریں. اب جیسے بعض لوگوں کا مزاج ہوتا ہے کہ چیزوں کو طاہر رکھتے ہیں اور اسی کو استعمال کرتے ہیں, دل مطمئن نہیں ہوتا تو وہ کوشش کر لیں. جہاں تک ڈرائی کلین والا معاملہ ہے تو اس میں ایک پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جو لوگ ہیں ڈرائی کلینرز جو ہیں انہیں طہارت کا جو پروسیس ہے وہ پتہ ہی نہیں ہوتا. وہ تو ایک جاب کر رہے ہوتے ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ شرعی طریقہ کار پر کس طرح پاک کیا جاتا ہے. اس بنا پر بعض لوگ اختلاف کرتے ہیں کہ کیا ہم اس کی طہارت کا حکم دیں گے یا نہیں دیں گے. تو مفتہ بھی جو قول ہے وہ یہ ہے کہ ڈرائی کلینر سے جب کوئی چیز پاک ہو کر آ جائے گی اور اس پر اثر نجاست نہیں ہوگا تو اس کی پاکی کا حکم دے دیا جائے گا. کیونکہ اگر آپ اس کو پاک کرنے کا حکم نہ دیں اور ہر شخص جا کر اس سے پوچھے کہ تم مجھے بتاؤ کہ کیا شرعی طریقہ کار فالو کرتے ہو یا نہیں کرتے, تو وہ سارا سامان اسے پکڑوائے گا, وہ کہے گا جاؤ بھائی کیا سوالات کر رہے ہو. تو یہاں پر شریعت مطہرہ نے رخصت دی ہے کہ آپ اس کے پیچھے نہ پڑیں. جو اثر نجاست ہے وہ زائل ہو گیا, اب جس بھی طریقہ کار پر اس نے زائل کیا ہے رخصتاً یہ فتویٰ دے دیا جاتا ہے کہ اسے پاک ہی سمجھا جائے گا. ورنہ آپ اس بات کو خود متصور کر سکتے ہیں کہ اگر ہر ایک کی تفتیش کی جائے تو ماسیوں سے بھی تفتیش کرنا بعض اوقات بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو جو لوگ باقاعدہ اس پورے نظام کو چلا رہے ہیں ان سے اور زیادہ مشکل ہوتا ہے. تو المختصر یہ ہے کہ ڈرائی کلین سے جو کپڑا پاک ہو کر آئے گا اور اس پر اثر نجاست نہیں ہوگا تو اس کی طہارت کا حکم دیا جائے گا. ٹھیک ہے مفتی صاحب, کالرز کی طرف آتی ہوں. حمیرہ نے پوچھا کہ کپڑوں پر ملتان سے خون کا دھبا ہم لگ گیا اور کسی طور دور نہیں ہو رہا, انہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کر لی لیکن اسٹین ابھی بھی باقی ہے, داغ ابھی بھی ہے, کیا کپڑا پاک تصور کیا جائے گا؟ دیکھیں چونکہ خون نجاست مرئیہ ہے اور نجاست مرئیہ کا حکم یہ ہے کہ آپ عین نجاست کو زائل کر دیں. اگرچہ تھوڑا بہت اثر اس کا باقی رہ جائے تو اس کی پاکی کا حکم دیا جاتا ہے. تو بخوبی سمجھا جا سکتا ہے کہ دھبے سے بالکل صاف کرنا یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. تو اگر آپ نے شرعی طریقہ کار پر اسے دھو لیا اور آپ کو یقین حاصل ہو گیا ہے کہ اس سے عین نجاست جو خون تھا وہ زائل ہو گیا ہے, اب اس کا اگر تھوڑا بہت دھبا باقی رہ جاتا ہے تو ناپاک نہیں کہلائے گا, اس میں نماز وغیرہ پڑھی جا سکتی ہے. اچھا, پاک کپڑا گیلا تھا وہ ناپاک سوکھے کپڑے میں لپیٹ دیا, کیا حکم ہوگا؟ دیکھیں اس میں اصول یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی خشک چیز کہ جسے ایسی نجس چیز سے جوڑا جائے جس کی بنا پر اس نجس چیز کا اثر اس پر آ جائے تو گویا کہ نجاست کا اثر آ رہا ہے تو پھر حکم بیان کیا جاتا ہے. اسے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر تو وہ اتنا زیادہ گیلا نہ تھا کہ اس میں سے پانی ٹپک رہا ہو اور پاک کپڑے کو اس کے ساتھ جوڑا گیا اور آپ کو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ اس پر نجاست کا اثر نہیں آیا اور بچے نے یہ کارنامہ سر انجام دیا تو وہ اتنے زور سے یقینی سی بات ہے کہ لپیٹے گا بھی نہیں, تو اس صورت میں تو اسے پاک سمجھا جائے گا. اور اگر وہ اتنا گیلا تھا کہ اس سے پانی ٹپک رہا تھا اور آپ کو پتا ہے کہ وہ پانی اس میں سرائیت کر گیا تو اب اس کی ناپاکی کا حکم دیا جائے گا کہ چونکہ وہ جو اثر نجاست تھا اب وہ اس پہ آ گیا ہے تو آپ اسے بھی دھو لیجئے. اور احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ اگر بہت زیادہ گیلا ہو تو پھر اسے دھو لیجئے تاکہ دل مطمئن ہو جائے. ٹھیک ہے, کسی گندے یا نامناسب یا اخلاقیات سے گرے منظر پہ نظر پڑ جائے اور انسان اللہ کے خوف سے اپنی نظریں ہٹا دے تو کیا ثواب ملے گا؟ دیکھیں قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتان, کہ جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرے اس کے لیے 2 جنتیں ہیں. تو اس وقت خوف خدا کا پیدا ہونا اور نگاہوں کا وہاں سے ہٹانا یقیناً یہ اجر اور داخلہ جنت کا سبب ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ایمان والے مردوں اور عورتوں کے لیے فرمایا کہ یغضوا من ابصارہم, ایمان والے مرد اپنی نظروں کو کچھ نیچی رکھیں اور یغضضن من ابصارہن, اور ایمان والی عورتیں اپنی نظروں کو کچھ نیچا رکھیں. اور چونکہ آنکھوں کو دل کا دروازہ قرار دیا گیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رأس الحکمت مخافت اللہ, اللہ کا خوف حکمت کا سر چشمہ ہے. یہ بہت اچھا عمل ہے اور یہ یقیناً باعث ثواب بھی ہے. اور آیہ مبارکہ کے مطابق تو خوف ہی بنیاد ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے معافی کا بھی اور جنت میں داخل ہونے کا, تو یقیناً اس پہ اجر بھی ملے گا. اور ہو سکتا ہے یہی خوف خدا جنت میں داخلے کا سبب بن جائے, کیونکہ خوف خدا وہ بنیادی چیز ہے جو تمام گناہوں سے انسان کو بچاتی ہے. اس کی جلوت اور خلوت یکساں ہوتی ہے کیونکہ اسے خلوت میں بھی احساس ہوتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے.
ٹھیک ہے، کلثوم نے لاہور سے پوچھا کہ مسکیریج کے کتنے دنوں کے بعد پاکیزگی یا پاکی حاصل ہوگی، اور کیا ذکر و اذکار کیا جا سکتا ہے مین وائل اس پیریڈ میں؟ جی بالکل ذکر و اذکار کیا جا سکتا ہے، اور جیسے ہی انقطاع دم ہوگا یعنی خون منقطع ہو جائے گا، پاکی حاصل ہو جائے گی، اس کے بعد نماز ادا کر سکتی ہیں، چاہے 2 دن میں ہو 3 دن میں ہو۔ ہمارے یہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ 40 دن ہی ہوں گے تب پاکی ہوگی، ایسا نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ نفاس کی مدت 40 دن ہے، کم از کم کوئی نہیں ہے۔ جیسے انقطاع دم ہوگا تو طہارت کا حکم دے دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، کم سے کم کی کوئی مدت نہیں ہے۔ اچھا، ایک اور سوال آیا، بہن نے کہا کہ میں اٹھتے بیٹھتے کھانا پکاتے چلتے پھرتے درود پاک کا ورد رکھتی ہوں، میں ٹھیک کرتی ہوں؟ ایسا کرنا کیسا ہے؟ بالکل ہماری بہن نہ صرف ٹھیک کرتی ہیں بلکہ سعادت مندی کی بات ہے۔ اس دور میں ماشاءاللہ ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کا چلتے پھرتے وظیفہ درود پاک ہے۔ پوچھنے کا شاید یہ مقصد ہوتا ہے کہ بے ادبی تو نہیں، نہیں، یہ محبت کی دلیل ہے کہ جو محب حقیقی ہوتا ہے وہ ہر وقت ذکر محبوب کرتا ہے، اور یہ ہمارے بزرگوں سے منقول بھی ہے کہ وہ چلتے پھرتے درود پاک پڑھا کرتے تھے۔ تو آپ بالکل درود پاک جاری رکھیے، انشاءاللہ ثواب بھی ملے گا اور سعادت مندی بھی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ عائشہ نے سیالکوٹ سے پوچھا کہ رمضان میں جو روزے چھوٹ جاتے ہیں، بعد میں اگر معاملات کچھ ایسے ہیں کہ بھوک برداشت نہیں ہو رہی ہے، وہ روزے نہیں رکھ پا رہی ہیں، تو کیا کریں؟ دیکھیں، بھوک تو بہت سے لوگوں کو برداشت نہیں ہوتی، تو پھر سب کو رخصت دے دیتے ہیں کہ وہ روزے نہ رکھیں۔ رمضان میں بھی ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ یہی تو امتحان ہے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے۔ اگر کوئی ایسا مرض ہے اور آپ روزے رمضان کے نہ رکھ پائے تو زندگی میں جب بھی آپ کو قدرت حاصل ہوگی آپ نے روزے ہی رکھنے ہیں۔ ایک لمحے میں فرض کر لیں کہ زندگی میں کبھی ایسا موقع ملا ہی نہ کہ آپ اس مرض سے شفا پاتے، تو پھر یہ ہے کہ اس روزے کا فدیہ دیا جائے گا، اور ہر روزے کا فدیہ ایک صدقہ فطر ہے، جیسا کہ شیخ فانی اور شیخہ فانیہ کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے۔ لیکن کوشش یہ کریں کہ جب بھی شفا حاصل ہو، اصل ہے روزوں کی قضا پر قدرت نہ ہو تو فدیہ۔ ہم قضا سے سوئچ کر کے ڈائریکٹ فدیے پہ چلے جاتے ہیں، از رانگ۔ پہلی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم نے قضا کرنی ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو قضا کرنا زیادہ ضروری ہے۔ فدیہ تب بنے گا جب آپ قضا نہیں کر سکیں۔ اگر آپ میں ہمت طاقت ہے، اور یقیناً ہے میری بہن، بھوک تھوڑا برداشت کر لیجیے، یہ آپ کا اور ہمارا، ہم سب کا امتحان ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے۔ اپنی عالمات کی مشکور ہوں۔ عالمہ صفا فاطمہ، آپ کا بہت شکریہ۔ عالمہ اسما بطول، میں آپ کی بہت ممنون ہوں۔ مفتی محمد شاہد مدنی صاحب، ہم آپ کے بہت مشکور ہیں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت جوابات، مدلل جوابات آپ کی جانب سے ملے ہیں ہمیں۔ ناظرین، آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ لوگ ہمیں کالز کرتے ہیں، زندگی نے وفا کی، تو انشاءاللہ عز و جل اگلے ایک ہفتے پھر سے حاضر ہو جائیں گے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یا اللہ یا اللہ یا رحیم یا کریم مولا